जनाब मौलाना ज़हीरुल इस्लाम हसन मेहदी साहब क़िबला वाइज मुस्तफ़ाबादी इंशाअल्लाह इस्लामी तकरीर यहाँ पे इसमें तबर्रुकात की शबीहें आपकी नज़रों के सामने से गुजरेंगी, आप उसकी ज़ियारत फरमाएंगे। मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ मातमी अंजुमनों से, मातमी दस्ते से कि वो सदाए मातम के साथ मस्जिद के रली दिल के सहन में तशरीफ़ लाएँ ताकि इख्तितामी तकरीर हो सके और हम अपने मौला को आंसुओं की छाँव में रुख़सत कर सकें। या हुसैन अलविदा, या हुसैन, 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 या इमाम, या इमाम, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या हुसैन, या इमाम, या हुसैन, या इमाम, या हुसैन, या इमाम, या इमाम, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या इमाम, या हुसैन, या इमाम। मैं मातमी दस्ते से गुजारिश करूँगा जो मोमिनीन एक साथ मिलकर बाहर मातम कर रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि जल्दी से जल्दी आप शहर मस्जिद में आ जाएं ताकि जुलूस वक्त पर इख्तिताम को पहुँचे और मोमिनीन मोमिनात जो दूर दराज से आए हुए हैं वो इत्मीनान के साथ, राहत के साथ, सुकून के साथ अपने बने वतन पहुँच जाए। ज़्यादा मेरी गुजारिश है जितने ही मातमी हजरात बाहर मातम कर रहे हैं वो सब के सब सहने मस्जिद में आ जाएं और हम आप मिलकर आका हुसैन को रुख़सत करें। ये मोमिनीन दूर दराज से आए हुए मोमिनीन, नज़दीक के मोमिनीन और मोमिनात, सानिया ज़हरा की कनीज़ें, इन सबको इश्तियाक ये है कि हम आका हुसैन को सलाम कर ही के जाएंगे। ये दिन वो दिन है, अभी तक हम कह रहे थे अय्याम अज़ा का आखिरी दिन, लेकिन अज़ादारों अब अय्याम अज़ा के दिन के आखिरी लम्हात हैं। परवरदिगार आलम आप सभी हजरात को, सारे मोमिनीन को, मोमिनात को, जो लोग भी जुलूस में शरीक हैं, उन सब के लिए मेरे दिल से दुआ निकल रही है। परवरदिगार इन सब को बलियात अर्दी और समावी से महफूज रख, वबाई अमराज से महफूज रख। परवरदिगार आलम आज हम ये देख रहे हैं नौजवानों के अंदर किस तरह से मातम का जज्बा है कि मालूम होता है कि अभी मुहर्रम का चांद नमूदार हुआ है।
परवरदिगार आलम इन तमाम मातमी हजरात को, मोमिनीन को, मोमिनात को तमाम बलाओं से, मुसीबतों से दूर रखे, इनकी परेशानी दूर हो जाए। और मेरी दुआ यह है कि परवरदिगार आलम वास्ता अहले हरम का जितने भी मोमिन मोमिनात जो करबला नहीं गए हैं, अल्लाह उन्हें करबला पहुंचा दे। और जैसे आज हम दूर रह के आका हुसैन का मातम कर रहे हैं, उसी तरह हम जाकर मौला हुसैन की बारगाह में मातम करें, मौला हुसैन की बारगाह में जाके नौहा करें। आइए हम सब मिलके कहें, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या इमाम, या इमाम, या हुसैन, या हुसैन, या इमाम, या हुसैन, या इमाम, या हुसैन, या इमाम। हुसैन के मातमदारों, शहजादी कौनैन, मादर हसनैन, इंसी हौरा, फातिमा ज़हरा, आप सभी लोगों को दुआएं दे रही हैं। वो माँ जब उसने सुना कि मेरा लाल हुसैन शहीद कर दिया जाएगा, तो बाबा नहीं रहेंगे, अली नहीं रहेंगे, मैं नहीं रहूँगी, मेरा लाल हसन नहीं रहेगा, तो मेरे हुसैन पर रोएगा कौन? मेरे हुसैन का मातम कौन करेगा? हम कहेंगे सानिए ज़हरा, ए शहजादी कौनैन, अरे आइए देखिए आपके हुसैन के कितने मातमदार हैं, कितना तड़प तड़प के मातम कर रहे हैं। शहजादी दुआ देती है, ए मेरे हुसैन के चाहने वालों, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। अजब नहीं की आवाज आए, ए मेरे हुसैन के चाहने वालों, ए मेरे हुसैन के अदादारों, ए मेरे हुसैन के मातमदारों, मैं जन्नत में कदम नहीं रखूंगी जब तक तुम नहीं चले जाओगे। ये शहजादी कौनैन दुआ दे रही है। शहजादी कौनैन का दिल मुतमईन हो रहा है। मेरे हुसैन के बहुत मातमदार हैं, मेरे हुसैन के बहुत चाहने वाले हैं, मेरे हुसैन के बहुत नवाखान हैं। ये कहाँ कहाँ से दूर दराज से मोमिन मोमिनात सिमट के आ गए हैं। जितनी पाबंदियों के बाद भी मैं तो परेशान था कि कैसे क्या होगा, लेकिन आप लोगों ने इतनी कसरत से शिरकत किया है, इससे पहले मैंने कभी इतना मजमा देखा ही नहीं। ये जज्बा हमारे दिल में हुसैन की मोहब्बत का जज्बा है। हम हुसैन के अदादार हैं, हम हुसैन के मातमदार हैं, हमें कोई रोक नहीं सकता। अदादारों, हम हुसैन का मातम करते रहेंगे, हमें कैसे कोई रोके? अरे जब सानिया ज़हरा रिहा हुई हैं तो सबसे पहले हुसैन की मजलिस मुनक़िद की है। आए मैं अपने भाई को रो नहीं सकी, अपने माजाए को रो नहीं सकी, लिहाजा पहले मजलिस होगी, हुसैन का मातम होगा। और शहजादी मातम कर रही थी। अभी मातम दस्ता काफी फासले पर है, अभी लोग बाहर मातम कर रहे हैं। मेरी गुजारिश है कि जल्दी जल्दी आ जाएं ताकि वक्त के अंदर ये जुलूस मंजिल ख़िताम तक पहुंच जाए। देखिए ऐसा है, हम चाहते हैं, हमको छूट दी गई है कि जितनी देर तक चाहिए आप जुलूस रखिए, लेकिन मेरे दिल की बात आप सुनिए कि मोमिन मोमिनात दूरों दराज से आए हुए हैं। हम चाहते हैं कि इत्मीनान के साथ, राहत के साथ, सुकून के साथ अपने अपने वतन पहुंच जाएं। और मेरी दुआ यही कि परवरदिगार आलम ये तमाम अज़ादारों को, हुसैन के मातमदारों को, हुसैन के चाहने वालों को सलामत रखे कि आइंदा तारीख यही तारीख हो और हुसैन का मातम हो। तो मैं आपके सामने अर्ज़ कर दूं, थोड़ी देर तकरीर भी बढ़ा दूंगा ताकि मातमी दस्ता भी तब तक आ जाए। सबसे पहले आपके दरमियान आका अब्बास, मौला अब्बास, सकाए सकीना के अलम की शबी आएगी अज़ादारों, लेकिन थोड़ी देर के बाद आप मुझे पहले समाअत फरमा लें। कौन अब्बास? वो अब्बास की जब हुसैन को तन्हा बुलाया गया दरबार वलीद में, तो अब्बास आगे बढ़े, आका मैं तो तन्हा नहीं जाने दूंगा, आका मैं साथ चलूंगा। आका ने कहा मेरे अब्बास एतराज होगा कि हमने तन्हा बुलाया था, आप इनको लेके क्यों आए हैं? जवाब सुनिए मौला अब्बास का, कैसे शहदाई थे, कैसे फिदाई थे, कैसे जानिसार थे। कहा आका जब एतराज हो आप इतना फरमा दीजिएगा कि मेरा गुलाम मेरी जूतियां उठाने के लिए आया है। इस तरह से अली का शेर मचला हुआ था।
جب دیکھا حسین نے کہ عباس نہیں مانتے، تیار نہیں ہے کہ میں تنہا چلا جاؤں، آواز اچھا میرے عباس چلو۔ اب یہ اشارہ مل گیا، اجازت مل گئی، تو مولا عباسی نے ساتھ ساتھ 18 جوانان بنی ہاشم کے پرچم بلند ہوئے۔ علی و فاطمہ کا شہزادہ پرچم کی چھاؤں میں آ رہا ہے، دروازے پر پہنچے دارالامارہ کے۔ یہاں پر آنے کے بعد آقا حسین نے کہا اچھا میرے عباس ابھی ٹھہر جاؤ، ابھی ٹھہر جاؤ، آگے نہ جاؤ، یہاں تک آ گئے نا، آگے نہ جاؤ اعتراض ہوگا۔ تو آقا عباس نے کہا آقا سنیے، اگر آپ کو کسی نے کچھ کہہ دیا اور میں نے سنا تو آپ کا باپ زندہ نہیں رہے گا، میں تنہا نہیں جانے دوں گا۔ تب مولا عباس کو جب مچلا ہوا دیکھا آقا حسین نے کہا میرے پاس سنو میرے پاس، جب میری آواز تمہارے کان میں آ جائے تو چلے آنا دربار میں، لیکن ابھی ٹھہر جاؤ، آگے نہ بڑھو، آواز میری آئے تو اجازت ہے میری طرف سے، چلے آنا۔ حسین کا قدم آگے بڑھا، سپاہی آگے بڑھے، دروازہ بند ہو رہا ہے، عباس بھی دیکھ رہے ہیں، حسین بھی دیکھ رہے ہیں۔ میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا کہ مولا عباس نے کہا کہ آقا جب دروازہ بند رہے گا تو میں کیسے جاؤں گا؟ نہ تو حسین نے کہا کہ عباس آئے گا نہیں، کوئی نہیں آئے گا، روکو یہ دروازہ بند نہ کرو، نہیں آئے گا میرے عباس۔ نہ تو حسین نے کچھ کہا نہ میرے آقا عباس نے کہا۔ میں کہوں گا اے سکائے سکینہ، دروازہ بند ہو رہا ہے، زنجیر پہ زنجیر لگائی جا رہی ہے، قفل لگایا جا رہا ہے، آپ جائیں گے کیسے؟ کہا جب آقا کی آواز سنو تو پھر دیکھنا میں کیسے جاتا ہوں۔ ادھر گفتگو شروع ہوئی، اب جو گفتگو آگے بڑھی، حسین نے چاہا میں آگے بڑھ جاؤں، ایک ظالم پکارا کہ اب ایسا موقع نہیں ملے گا، حسین کو قتل کر دو۔ تو فاطمہ کا لاش گرج کے کہتا کس میں دم ہے کہ حسین کو قتل کر دے؟ یہ آواز عباس کے کانوں سے ٹکرا گئی۔ علی کے شیر نے دروازے پر ہاتھ مارا، دروازے نے راستہ دیا، آگے قریب سے آقا بتا دو کس نے کیا کہا ہے، کس نے کیا کہا ہے؟ ابھی دربار کو تلوار کی نوک کو اٹھا لوں گا۔ میں تو کہتا ہوں یہ ہمارے آقا حسین کا کمال تھا کہ شجاعت کا سمندر چھلک چکا تھا، شجاعت کے سمندر پر پہرا بٹھا دینے والے کا نام حسین ہے۔ عزاداروں اسی عباس کے علم کی شبیہ آ رہی ہے۔ آپ سوچیں، غور کریں، ہمارے مجمع کے اندر جب عباس کے علم کی شبیہ آتی ہے ہم تڑپتے ہیں، روتے ہیں، گریہ کرتے ہیں، سکائے سکینہ کو یاد کرتے ہیں۔ اب آپ سوچیں، تصور کریں کہ جب زینب نے مجلس منعقد کی تھی، جو عباس کا خود علم خون میں ڈوبا ہوا اس مجلس زینب میں آیا ہوگا تو کیا عالم ہوا ہوگا، کیا منظر رہا ہوگا، کیا دردناک منظر سما رہا ہوگا۔ آج ہم سبھی دے کے تڑپتے ہیں، لیکن وہ عباس کے خون میں ڈوبا ہوا عباس کا علم اب جب آیا ہوگا بیویاں کتنا تڑپی ہوگی۔ ہاں یہ آقا عباس کے علم کی شبیہ آپ کے درمیان سے گزر رہی ہے۔ عزاداروں، آقا عباس کے علم کی شبیہ کے پیچھے پیچھے آقا حسین کی سواری کی شبیہ آ رہی ہے۔ یہ حسین کے گھوڑے کی شبیہ ہے، یہ ذوالجناح ہے، وہ ذوالجناح کہ جب آقا حسین شہید ہو گئے گھوڑے نے عجب انداز اختیار کیا، آگے در خیمہ پر ایسی دردناک آواز پکارا، سکینہ نکل پڑی، بیویاں نکل پڑی، اے گھوڑے تیرا سوار کہاں گیا؟ پتا چلا کہ حسین شہید ہو گئے۔ عزاداروں، یہ مجمع آیا ہے مومنین کا، مومنات کا، سواری کی سبھی آپ کے درمیان ہے۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں آقا حسین کو بداعم کرنا چاہتے ہیں، آنسو کے چھاؤں میں رخصت کرنا چاہتے ہیں تو کیسے رخصت کریں؟ آئیے دیکھیے آقا حسین آخر وقت خیمے میں آئے ہیں، رخصت ہونے کے لیے آئے ہیں اور پڑھے میری بہن زینب میرے پاس آ جاؤ۔ زینب قریب آ گئی، کہ میری بہن ذرا میرے ساتھ ساتھ چلو، میں اپنے بیمار بیٹے سے رخصت ہونا چاہتا ہوں۔ زینب ساتھ چلی ہے، حسین سرانے بیٹھے، اپنا ہاتھ چوتھے امام کے سانے پر رکھا، بیٹے کو کشف فاتح ہوا، آنکھیں کھولی، ایسا منظر دیکھا چوتھے امام نے کہ توقع کہا اینا اینا زہیر ابن قین، ایک ایک کا نام لے کے پوچھ رہے ہیں کہ قد قتلا، کہ قد قتلا، کیوں سوال کیا تھا؟ آقا حسین کو ایسے عالم میں دیکھا کہ چاروں طرف تیر لگے ہوئے، ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے کوئی سفید پرندہ آ کے بیٹھ گیا ہو، ایسے تیر لگے تھے۔ عزاداروں، ایسے
कैसे आलम में हुसैन रुखसत हो रहे हैं, कैसे हम रुखसत करें, अहले हरम बता रहे हैं। हुसैन ने क्या किया दादाओ, चौथे मान का हाथ लिया, ज़ैनब करीब बैठी थी, एक एक नाम पूछते रहे, कहाँ गए अली अकबर, कहाँ गए कद कुतला, हबीब कहाँ गए कद कुतला, एक एक नाम लेके कहाँ गए कद कुतला। लेकिन जब पूछा आयना आयना अम्मे अब्बास, अरे मेरे चचा अब्बास कहाँ हैं, हुसैन ने ज़ैनब को देखा, ज़ैनब ने हुसैन को देखा, बहन देखती है कि भैया जवाब क्या देते हैं। हुसैन आवाज दे रहे, ए बहन बताओ मैं क्या जवाब दूं। ये नहीं का अब्बास मारे गए, का मेरे लाल मर्दों में तुम्हारे मेरे सिवा कोई बाकी नहीं रहा। हुसैन ने अपना हाथ बढ़ाया, चौथे मान का हाथ अपने हाथ में ले लिया। हम रुखसत करने जमा हुए हैं, ये मोमिनात का मजमा, मोमिन का मजमा, दूर नजदीक का मजमा, सारे अहले ईमान आए हैं आका को रुखसत करने के लिए। कैसे अहले हरम ने रुखसत किया था। हुसैन ने चौथे मान का हाथ लिया, ज़ैनब को करीब बुलाया, चौथे मान का हाथ ज़ैनब के हाथ में दे दिया, मोहम्मद बाकिर का हाथ ज़ैनब के हाथ में दे दिया, उम्मे कुलसूम का हाथ ज़ैनब के हाथ में दिया, सकीना का हाथ ज़ैनब के हाथ में, एक एक का हाथ ज़ैनब के हाथ में। ज़ैनब हसरत से देख रही, हैरत के साथ देखती, मेरे भैया की क्या कर रहे हैं, इमाम वक्त हैं, कोई काम अवश्य नहीं है। आवाज दिए, मेरे भैया आपने क्या किया। जवाब दिया, ए ज़ैनब सारा घर तुम्हारे हवाले। बहन ने आवाज दी, ए मेरे भैया आपने सबको मेरे हवाले कर लिया, मुझे किसके हवाले किया। ज़ैनब सारा घर तुम्हारे हवाले, तुमको अल्लाह के हवाले कर रहा हूँ। इस तरह से हुसैन निकले जैसे भरे घर से जनाजा निकलता हो। आवाज आ रही, या हुसैन अलविदा, या हुसैन अलविदा। अज़ादारो, इसी के ताज़े में आज हम यही कह के आवाज देते हैं, या हुसैन अलविदा। अज़ादारो, हुसैन शहीद हो गए। शहादत के बाद दरवाजे में मजमा आया, बहुत बड़ा मजमा आया, दिलासा देने नहीं, तलकीन सब्र के वास्ते नहीं, बल्कि कोई आग लेके आ रहा है, कोई नैजा लेके आ रहा है, कोई कोड़े लेके आ रहा है, बीवियां लुट रही हैं, खैमे जलाए जा रहे हैं, बीवियों के सरों की चादर छीनी जा रही है, सकीना के गोशवारे छीने जा रहे हैं। दादारो, इन बीवियों को कैदी बनाया जाता है, कैदी बना के मकसद से गुजारा जा रहा है। इन बीवियों को मकसद से गुजारो, मकसद से गुजारो। लेकिन एक मंजर पेश करता चलूं, अब जब मकसद के करीब मजमा आया असीरों का, तो ज़ैनब की निगाह देख रही, मेरा भैया कहाँ है, मेरा माजाया कहाँ है, मेरा भाई कहाँ है। निगाह ने देखा, मेरे भाई का लाशा वो पड़ा हुआ है। ज़ैनब ने अपने गिरा दिया, ऊँट से जमीन पर आई, आगे आई, सर झुकाए आई, और भाई को जब देखा तो आलिम दीन ने अजीब जुमला लिखा दादा मकादिर में लिखा, जब ज़ैनब ने भाई का लाशा देखा है तो बड़ी हैरत से कहा, हाज़ा अखिल हुसैन, यही मेरा भैया हुसैन है। ए शहजादी हैरत क्यों कर रही है। जवाब दिया, इतने तीर लगे हैं, इतनी तलवारें मारी गई हैं, इतने पत्थर मारे गए कि भाई का लाशा टुकड़े टुकड़े नजर आता है। आवाज़ मोहम्मद ये कहते कहते ज़ैनब ने मातम किया। अचानक ख्याल आया कि मेरा बेटा ज़ैनुल आबिदीन की हालत में होगा, कि जब बाप की हालत देखेगा तो मेरा बेटा जिंदा नहीं रहेगा। लिहाजा चौथे माम की जिंदगी का ख्याल करते हुए ज़ैनब ने लाशा छोड़ा, आई चौथे माम के पास, क्या देखा, हमारा का चौथा इमाम बेकरारी से हाथ पांव ऊपर फिरा रहा है। कहे मेरे लाल क्या जान दे दोगे रोते रोते। कहे फुफी अम्मा, अरे बेटा क्यों न दौड़ते, कब्र बनाना कैसा, लाशा उठाना कैसा, बाबा के लाशे तक पहुंच भी नहीं सकता। बीवियों को आगे बढ़ाया गया तो जिंदान कूफा से जिंदान शाम में लाया गया। जिंदान शाम से रिहाई हुई अदादारो, ये काफिला आ रहा, मदीने आ रहा है। उन्हीं बीवियों की हमारे की शबी आपके दरमियान से गुजरे की अदादारो, सोचते आप आज हमारे की शबी हमारे दरमियान आती है, हम तड़प जाते हैं। जब ये ज़ैनब ये लुटा हुआ काफिला मदीने आया होगा तो क्या समा रहा होगा, क्या आलम रहा होगा। ये बीवियों
کے مالک کی شبی آپ کے درمیان ان قریب آنے والی عزاداروں، قبل اس کے کہ آپ کے درمیان آ جائے مجھ سے کچھ جملے سماعت فرما لیں کہ جب یہ خبر گئی مدینے میں اعلان ہو گیا آقا حسین آئے ہیں، لوگا قافلہ آیا ہے، تو عزاداروں فاطمہ صغریٰ بھی گھر سے نکل پڑی، برابر علماء سے سنتے چلے آ رہے ہیں، لیکن ایک منظر پیش کرنا چاہتا ہوں، فاطمہ صغریٰ گھر سے نکل آئی اور برابر ملتی رہی، سنتی رہی، روتی رہی، علی اکبر مارے گئے، آنسو بہایا، عباس شہید ہو گئے، آنسو بہایا، قاسم مارے گئے، آنسو بہایا، لیکن ایک مرتبہ صغریٰ نے اپنے کو سنبھالا، ایک ایک بیوی کی گودیوں کو دیکھنا شروع کیا، بیویوں نے کہا صغریٰ کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ کہا علی اکبر جوان تھے، میدان میں آئے، جہاد کیا، شہید ہو گئے، لیکن میرا ننھا بھیا علی اصغر کرسیوں چلنے کے قابل نہ تھا، میرا بھیا علی اصغر کہاں ہے؟ جواب دیا ہے صغریٰ تمہارا بھائی علی اصغر ہرملا کے تیر کا نشانہ بن گیا، اے صغریٰ ہم لٹ گئے، اے صغریٰ ہمارے ساتھ کوئی نہیں آیا ہے، اے صغریٰ ہم کو ظالموں نے لوٹ لیا، اے صغریٰ ہم کو ظالموں نے قیدی بنایا، اسیر کر کے تیار بدیار سر برہنہ پھرایا گیا، آگے آگے منادی ندا دے رہا تھا، یا اہل الکوفہ والشام ہذہ سبایا من بنات رسول اللہ، اے کوفہ و شام والو آؤ دیکھو علی و فاطمہ کی بیٹیاں سر برہنہ تیار بدیار پھرائی جا رہی ہیں، اے صغریٰ ہمارا نام لے لے کے تعارف کرایا جا رہا تھا، ہذہ زینب ہذہ ام کلثوم، ایک ایک کا نام لے کے ہمارا تعارف بھرے دربار میں کرایا جا رہا تھا، عزادارو یہ وہ سما تھا جبکہ زینب دربار شام میں سر برہنہ جا رہی تھی، سنیں آپ انشاءاللہ اپنے ماتم ادا کرنے کے، آقا حسین کی آنکھیں کھلی تھی عزادارو، کربلا میں حسین کا سر قلم کیا گیا، آنکھیں کھلی تھی، یہاں تک کہ میرے ساتھ کے پاس سر لایا گیا، آنکھیں کھلی تھی، نوکے نیزہ پر رکھا گیا، آنکھیں کھلی تھی، حسین کے منظر دیکھ رہے، سکینہ تماچے کھا رہی ہے، حسین دیکھ رہے ہیں، چوتھا مام کوڑے کھا رہا ہے، حسین دیکھ رہے ہیں، اہل حرم تڑپ رہے ہیں، حسین دیکھ رہے، لیکن جب شام کے دربار میں جانے کی باری آئی حسین نے آنکھوں کو بند کر لیا، چوتھے مام کی نظر پڑی، اے میرے بابا آپ سے دیکھا نہ گیا لیکن آپ کا بیٹا اپنی ماں بہنوں کو سر برہنہ دیکھ رہا ہے، وہ ہمارا چوتھا امام کتنا تڑپ رہا تھا، یہ بیویوں کو سر برہنہ دیکھ کے کتنا تڑپے ہوں گے۔ آج علماء اور ذاکرین بیان کرتے ہیں کہ جب چوتھے امام سے پوچھا گیا آپ بتا دیں مولا سب سے زیادہ مصیبت کہاں پڑی، امام نے کہا الشام الشام الشام، اتنا ہی نہیں ہے زیادارو کہ چوتھے امام نے کہا الشام الشام الشام، بات یہ آج شام کہہ کے بعد اتنا رقت طاری ہو گئی آگے کچھ کہہ نہیں سکے، بیان نہیں کیا، جب کہا الشام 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 بیان کی نوبت نہیں آئی، اتنا دل دب گیا، اتنی رقت طاری ہو گئی کتاب نہیں رہی کہ اس بیان کرے۔ عزاداروں سے چوتھے امام سے تبرکات کی شفیع آپ کے درمیان سے گزرنے والی ہے، وہ ہمارا کا چوتھا امام جو کربلا کے میدان میں تو زنجیر میں جکڑ دیا گیا تھا، میں کربلا محلہ میں تھا، عاشور کے دن سے پہر میں راتیوں نے ایک منظر پیش کیا جو نگاہوں سے میں نے اپنے دیکھا، ایک ضعیف آدمی ایک کمزور اونٹ سامنے تھا، میں بھی آگے بڑھ کے مجمع کے اندر چلا گیا تو کیا دیکھا تو ضعیف مرد کو اونٹ میں بٹھایا گیا، جب اونٹ آگے بڑھا تو ضعیف آدمی گر گیا، پھر بٹھایا گیا، پھر گر گیا، پھر بٹھایا گیا، پھر گر گیا، میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہا یہ چوتھا امام جب اونٹ پر بٹھائے جاتے تھے اونٹ لے کے آگے بڑھتا تھا، امام گر جاتے تھے، پھر بٹھائے جاتے تھے، امام گر جاتے تھے، ظالموں نے کیا کیا زنجیر کا ایک سرا ایک پاؤں میں باندھا، اونٹ کے پیٹ کے نیچے سے لا کے دوسرا سرا دوسرے پاؤں میں باندھا، ہمارا امام اس طرح سے جکڑا گیا، اس طرح سے کربلا سے کوفہ،
کوفے سے شام ہمارا چوتھا امام کس طرح دھوپ کی شدت میں بیڑیاں پہنے ہوئے چل رہا تھا. عزاداروں یہ چوتھے امام کے پاؤں کی بیڑیاں کس طرح سے اذیت پہنچا رہی تھی. ہمارا چوتھا امام جب مدینے آ گیا، 1 سال کی بات نہیں، 1-2 سال کی بات ہے کہ ایک چاہنے والا بڑھا دیکھا امام نماز پڑھ رہے ہیں، چہرہ متغیر ہے، ایک رنگ آتا ہے ایک جاتا ہے، ہاتھوں کو جوڑ کر مولا آپ کیا تڑپ رہے ہیں، اضطراب کیوں، یہ بے چینی کیوں؟ جواب کچھ نہ دیا، مصلے پر اپنا کام پھیلا دیا. کہیں میرے دوست کیا دیکھ رہا ہے؟ اب جو دیکھا امام کی پاؤں کی ہستی نظر آ رہی تھی. کہے میرے مولا یہ کیسا زخم ہے. کہے میرے دوست ظالموں نے بابا کی شہادت کے بعد پاؤں میں بیڑی ڈالی تھی، بیڑی کی رگڑ سے یہ پاؤں کا گوشت اڑ گیا ہے، یہ ہستی نظر آ رہی ہے. عزادارو حسین کے ماتم دارو، آج تاریخ 8ویں تاریخ، ہمارا آپ کا 11واں امام ظالم نے زہر دے دیا. تڑپ تڑپ کے ہمارا امام دنیا سے چلا گیا. ہمارے آخری امام موجود. عزادارو ہم ان کا بھی ماتم کر لیں، لیکن ہم یہ کہیں گے ہمارا آخری امام بھی آواز دے گا میرے بابا دنیا سے اٹھے، کفن تو مل گیا نا، قبر مل گئی، دفن ہو گئی، لیکن ہائے وہ جد مظلوم، کربلا کی جلتی زمین، لاشا زمین کے اوپر، ادھر کے گھوڑے ادھر ادھر کے گھوڑے ادھر. لہذا جد مظلوم کا ماتم کرو. ہم بھی ماتم کرتے ہیں. ہمارا آخری امام آواز دے گا، ارے میں دیکھو کیسے سلام کرتا ہوں. اے جد مظلوم آپ کو ستایا گیا، اے جد مظلوم آپ کو پیاسا شہید کیا گیا، اے جد مظلوم آپ کے پر ظلم ڈھایا گیا، اے جد مظلوم آپ پر پتھر برسائے گئے، اے جد مظلوم آپ کا فرق مریدہ نو کے نیزہ پر رکھا گیا. اس کے بعد سلام کرنا شروع کیا. سلام ہو اس ریش مبارک پر جو خون میں تر ہو گئی، سلام ہو اس فرق مریدہ پر جو نو کے نیزہ پر چڑھایا گیا، سلام ہو اس جسد اقدس پر جس پر گھوڑے دوڑائے گئے، سلام ہو ان بیویوں پر جو حسین کی شہادت کے بعد قیدی بنائی گئی. ہمارا امام سلام کر رہا ہے. لہذا آئیے ہم سب بھی سلام کرنے، لیکن میری دعا دل سے نکلتی ہے جتنے بھی مومنین ہیں، جو مومنات ہیں، اللہ ان کی ساری پریشانی کو دور کرے. خدا نہ خواستہ کوئی پریشانی ہے، بیماری ہے، اللہ پریشانی بیماری کو دفع کرے. پھر میں یہ کہوں گا پروردگار عالم یہ سارا مجمع سلامت رہے کہ آئندہ سال ہی تاریخ ہو، آقا حسین کا ماتم ہو. یہ مومنات دور و دراز سے آئی ہیں، ان کے ذہن میں ہی تھا ہم آقا کو ودا کر کے جائیں گے، آقا کو رخصت کر کے جائیں گے. آئیے ہم سب مل کے اپنے آقا حسین کو سلام کر لیں. ہمارا امام سلام کر رہا ہے، آئیے امام کی آواز سے اپنی آواز ملا دیں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم وعلی جدک وابیک، السلام علیکم وعلی امک واخیک، السلام علیکم وعلی الائمۃ من بنیک، السلام علیکم یا صاحب السمت الساکبات، السلام علیکم یا صاحب المصیبت الراتبات، السلام علیکم جمیع شہدائے کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم یا انیس النفوس، السلام علیکم ایھا المدفون بارض طوس، السلام علیکم یا مغیث الشیعۃ والزوار فی یوم الجزاء، السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم، السلام علیکم یا ابا الحسن علی بن موسیٰ الرضا الراضی بالقدر والقضاء،
रूही व जिस्मी लकल फदा व रहमतुल्लाहि व बरकातो। अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल असर व ज़मान। अलमान अलमान अलमान। अस्सलामु अलैका या खलीफतर रहमान। अस्सलामु अलैका या शरीकल कुरान। अस्सलामु अलैका या इमामल इंस वल जान। अज्जलल्लाहु तआला फरजक वसहलल्लाहु तआला मखरजक व ज़ुहूरक वजअलना मिन अंसारिका व अवानिक व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम मातमी हज़रात, दूर और नज़दीक के आए हुए शुक्रिया अदा करता हूँ और मेरे दिल से दुआ निकलती है कि परवरदिगार आलम आगे बढ़ जाए, कोई तसादुम न हो और किसी तरह उनकी ज़हमत न हो, उनका एहतराम करते हुए आप हजरात जाएँ। मोमिना को किसी तरह की ज़हमत न होने पाए। और मैं अंजुमन रौनक इस्लाम की तरफ से आप सभी लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने जान दिल के साथ जुलूस से शिरकत की और नहायत जुलूस मोहब्बत के साथ आका हुसैन का मातम किया। मैं सभी लोगों के लिए, अपनी माँ बहनों के लिए खुसूसी तौर पर कि दूर दराज से आकर के मजलिस में शरीक थी, जुलूस में शरीक थी, उन तमाम अपनी माँ बहनों के वास्ते मैं दुआ करता हूँ। शहजादी ज़ैनब का वास्ता इंसानी दायरा की कनीज़ों को हर तरह से महफूज रख, वबाई अमराज से महफूज रख, हादसात से महफूज रख, किसी तरह की परेशानी न हो। खुदा न खासा कोई बीमारी है, कोई परेशानी है तो बीमार करबला का वास्ता परवरदिगार उनकी बीमारी परेशानी को दफा कर दे।